अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं हमारा चैनल हसन अपडेट्स। नाजरीन ग्रामी, यहूदी मुहक्किकीन ने इंकशाफ करते हुए दुनिया भर को आगाह किया है कि याजूज माजूज इसराइल के एक इलाके से निकलेंगे, जिसके बाद इसराइली कौम इसकी तैयारियां करने में लगी हुई है। क्या वाकई इसराइल ने याजूज माजूज की दीवार ढूंढ ली है? आज हम आपको याजूज माजूज के हरूज के हवाले से इंतहाई अहम मालूमात फराहम करने जा रहे हैं, लिहाजा वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक ज़रूर देखिएगा। को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो आइए चलकर मौजू का आगाज़ करते हैं। याजूज माजूज दरअसल कौन है और इनका जिक्र कुरान पाक में और अहादीस मुबारका में कुछ इस तरह से आया है। याजूज माजूज का जिक्र इल्हामी किताबों में इस तरह से आता है कि ये एक खूनख्वार और आदमखोर महलूक थी, जिसको हज़रत ज़ुल्करनैन अलैहिस्सलाम ने एक आहनी दीवार तमीर करके तमाम इंसानी आबादी से दूसरी जानब कैद कर दिया था। कुरान मजीद की सूरतुल कहफ में इसका जिक्र मौजूद है। इस कुरानी आयत के हवाले से मुफस्सरीन और मुहक्किकीन ने लिखा है कि जब हज़रत ज़ुल्करनैन अलैहिस्सलाम सफ़र करते वहाँ जा पहुँचे, जो आर्मीनिया और आज़रबाईजान के नज़दीक वाक़या है, तो वहाँ दो पहाड़ों के बीच से एक ऐसी कौम निकला करती थी जो खेत खलियान तबाह करती, वहाँ के रहने वाले लोगों को बेदर्दी से कत्ल करती और इनमें से ज़िंदा बच जाने वालों को अपना ग़ुलाम बना लेती। वहाँ के रहने वालों ने हज़रत ज़ुल्करनैन अलैहिस्सलाम से दरख्वास्त की कि वो किसी तरह से उनकी जान इस दरिंदा सिफ्त महलूक से बचा लें। तब बहुत ही गौर व फिक्र के बाद ये मामला तय किया गया कि इस खूनख्वार महलूक और इंसानी आबादी के दरमियान कोई रुकावट खड़ी कर दी जाए, जिसे वो किसी भी सूरत अबूर ना कर सकें। उन लोगों ने हज़रत ज़ुल्करनैन से दरख्वास्त की कि वो किसी तरह उनकी जान इस महलूक से बचा लें, जो कि एक दरिंदा सिफ्त महलूक है। उन्होंने ये पेशकश की कि इसके बदले में हम आपको कुछ माल वगैरह दे देंगे। तो इस पे हज़रत ज़ुल्करनैन ने फरमाया कि मुझे अल्लाह ताला ने इक़्तिदार अता किया है, मेरे लिए वही काफ़ी है। तुम सब लोग अपने हाथ और पाँव से काम लेते हुए मेरी मदद करो, ताकि मैं तुम्हारे और उनके दरमियान एक मज़बूत दीवार खड़ी कर सकूं। फिर हज़रत ज़ुल्करनैन अलैहिस्सलाम ने लोहे के बड़े बड़े टुकड़े दोनों पहाड़ों के दरमियान खड़े कर दिए और लोगों से कहा कि इनको दहकाओ। जब वो अंगारे की तरह सुर्ख हो गए तो इस पर पिघला हुआ तांबा डाला गया। टुकड़े मजबूती के साथ एक दूसरे के साथ जुड़ गए। ये दीवार इतनी मजबूत बन गई कि याजूज माजूज ना तो इसे फलांग सकते थे, ना ही इसमें कोई सुराख कर सकते थे। बयान किया जाता है कि इस दीवार की लंबाई 50 मील और ऊंचाई 290 फुट है, जबकि इसकी चौड़ाई 10 फुट थी। कुछ मोहरीन दीवारें चीन को ही याजूज माजूज की दीवार करार देते हैं, मगर ये बिल्कुल भी दुरुस्त नहीं, क्योंकि दीवारें चीन मशरक़ की जानब वाक़या है, जिसे मंगोलों ने कई मरतबा अबूर भी किया, जबकि याजूज माजूज की दीवार शमाल की जानब है, जो फ़कत अल्लाह के हुक्म से ही गिर सकती है। नाजरीन, कुछ मुहक्किकीन के मुताबिक हज़रत ज़ुल्करनैन अलैहिस्सलाम ने जिन दो पहाड़ों के दरमियान सफ़र किया वो कहकसबीन और मोंटीज़ हैं, जो कि दो समंदरों यानी बहीरा असवद और कैस्पियन नामी समंदर के दरमियान फैले हुए हैं। इस पहाड़ी सिलसिले में एक जगह बहुत ही बुलंद तरीन पहाड़ हैं, जिनके दरमियान वो वाहिद रास्ता है जहाँ से गुज़रा जा सकता है, मगर ये रास्ता अब मुकम्मल तौर पर बर्फ़ से ढक चुका है। इसके अंदर लोहा और तांबा भी मौजूद है। हज़रत ज़ुल्करनैन की दीवार है, जिसके पीछे याजूज माजूज कैद हैं। नाज़रीन ग्रामी, यहाँ आपको ये भी बताते चलें कि याजूज माजूज का तज़किरा हदीस मुबारका में किन अल्फाज में हुआ है। हदीस मुबारका में ये बताया गया है कि याजूज माजूज कुर्बे क़यामत में बर्पा होंगे और इनकी तादाद जहन्नम में बहुत ज़्यादा होगी। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से रवायत है
کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یاجوج ماجوج ہر روز اپنی دیوار کو توڑتے ہیں، یہاں تک کہ جب قریب ہوتا ہے کہ سورج کی روشنی ان کو دکھائی دے تو جو شخص ان کا سردار ہوتا ہے تو وہ کہتا ہے کہ اب لوٹ چلو، باقی کل کھودیں گے۔ پھر اللہ تعالیٰ کے حکم سے دیوار ویسے ہی مضبوط ہو جاتی ہے جیسے وہ پہلے تھی۔ تاریخ کے مطابق یاجوج ماجوج حضرت نوح علیہ السلام کے ایک بیٹے یافس کی اولاد میں سے ہیں جو کہ ہانہ بدوش اور ان کی تعداد میں بہت تیزی سے اضافہ ہوتا چلا گیا۔ حضرت ذوالقرنین علیہ السلام کے زمانے تک یاجوج ماجوج مختلف قبائل، قوموں اور آبادیوں میں پھیل چکے تھے۔ انہوں نے ہر جگہ خوب قتل و غارت کی، حتیٰ کہ حضرت ذوالقرنین علیہ السلام کے ہاتھوں قید ہو گئے۔ قرب قیامت میں وہ دیوار گرانے میں کامیاب ہو جائیں گے، کیونکہ وہ بے دہانی میں انشاءاللہ بولیں گے تو انہی الفاظ کی برکت سے دیوار گر جائے گی، مگر وہ حق کا راستہ اختیار نہیں کریں گے۔ دیوار گرنے کے بعد وہ شور مچاتے ہوئے انسانی آبادیوں میں داخل ہو جائیں گے اور بدترین فساد برپا کریں گے۔ وہ بستیوں کو اجاڑ دیں گے اور ہر جگہ شر پھیلا دیں گے۔ جب ان کا ایک گروہ جھیل تبریہ کے پاس سے گزرے گا تو صحیح مسلم کی ایک حدیث شریف کے مطابق وہ اس جھیل کا سارا پانی پی جائیں گے۔ جب کوئی دوسرا گروہ وہاں سے گزرے گا تو وہ یہی سمجھے گا یہاں تو جیسے کبھی پانی ہوتا ہی نہیں تھا۔ یہاں آپ کو بتاتے چلیں کہ جھیل تبریہ اسرائیل میں ہی تازہ پانی کی سب سے بڑی جھیل ہے۔ اس کا ذکر تورات اور انجیل میں بھی آیا ہے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے اپنی زندگی کا زیادہ تر حصہ اسی جھیل کے ساحل پر گزارا۔ یہاں آپ یہ سن کر حیران ہوں گے کہ حال ہی میں چند یہودی سائنسدانوں نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ یاجوج ماجوج اسرائیل سے نکلیں گے۔ ان کے مطابق وہ کسی پہاڑ یا کسی دیوار کے پیچھے قید نہیں ہیں، بلکہ وہ زیر زمین میں موجود ہیں اور ایک دن اچانک اسرائیل کے ایک پہاڑی علاقے سے نمودار ہوں گے اور دنیا بھر میں پھیل جائیں گے، اور وہ تمام مسلمانوں کو لے کر کوہ طور کی طرف ایک محفوظ مقام پر لے جائیں گے۔ وہاں پہنچ کر حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور تمام مسلمان مل کر اللہ تعالیٰ سے دعا کریں گے کہ اے اللہ، ان ظالموں کی گردنوں میں ایک ایسا کیڑا پیدا فرما جو ان کی ہلاکت اور بربادی کا باعث بنے۔ اللہ تعالیٰ ان کی دعا قبول فرما لیں گے اور یاجوج ماجوج کی گردنوں میں ایسا کیڑا پیدا ہوگا جو ان سب کو ہلاک کر ڈالے گا۔ پوری زمین ان کی لاشوں سے بھر جائے گی۔ دنیا کے گوشت خور جانور اور پرندے ان کے گوشت کھا کر موٹے تازے ہو جائیں گے۔ پھر اللہ تعالیٰ آسمان سے بارش برسائے گا اور زمین کو ان کی نحوست سے پاک کر دے گا۔ ناظرین گرامی، یہ سب حضرت امام مہدی علیہ السلام کے ظہور اور پھر خروج دجال کے بعد ہوگا، جبکہ اس وقت حضرت عیسیٰ علیہ السلام دجال کو قتل کر چکے ہوں گے۔ ان کے نکلنے کی ایک علامت جھیل تبریہ کے پانی کا تیزی سے کم ہونا بھی بیان کیا جاتا ہے۔ یہاں یہ بات بھی خاصی دلچسپ ہے کہ مغربی دنیا جو خود کو سیکولر ہونے کا دعویٰ کرتی ہے، وہ مختلف زمانوں میں مختلف طریقوں سے یاجوج ماجوج کو بیان کرتی آئی ہے۔ جب فرانس کے اپولین نے بہت سے ملک فتح کیے تو مغرب کے عیسائی راہبوں نے فرانسیسیوں کو یاجوج ماجوج کہا۔ اسی طرح جب منگولوں نے پوری دنیا میں تہلکہ مچایا اور بڑے پیمانے پر تباہی پھیلائی تو اس وقت بھی منگولوں کو یاجوج ماجوج سے تشبیہ دی گئی۔ اسی طرح آج بھی کچھ عیسائی پادری چین کو یاجوج ماجوج سمجھتے ہیں۔ یہ سب ان کے اندازے ہیں، حقیقت وہی ہے جو قرآن و حدیث نے بیان کی ہے۔ یاجوج ماجوج قیامت کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے۔ وہ قیامت کے قریب ہی ظاہر ہوں گے اور ان کا انجام بہت ہی بھیانک ہوگا۔ یقیناً اللہ کی تدبیر کے سامنے کوئی حربہ کامیاب نہیں ہو سکتا۔ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ہر فتنے سے محفوظ رکھے، آمین ثم آمین۔ جی تو ناظرین، ویڈیو کیسی لگی کمنٹ میں ضرور بتائیے گا۔ آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی، اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ نگہبان۔